मजीद फुरकान हमीद की तिलावत के लिए मैं दावत दूंगा मोहम्मद अमान बिन मोहम्मद फरीद को। मोहम्मद अमान बिन मोहम्मद फरीद, मोहम्मद हम्माद बिन मोहम्मद हारून, मोहम्मद हसनैन बिन मोहम्मद मुस्तफ़ा और मोहम्मद हम्मास बिन मोहम्मद हनीफ, मोहम्मद हबीब। मोहम्मद अमान बिन मोहम्मद फरीद, मोहम्मद हम्माद बिन मोहम्मद हारून, मोहम्मद إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم حجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة أولي النعمة ومهلهم قليلا
وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا صدق الله العظيم सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। ये थे मोहम्मद अमान बिन मोहम्मद फरीद, मोहम्मद हम्माद बिन मोहम्मद हारून, मोहम्मद हसनैन बिन मोहम्मद मुस्तफ़ा और मोहम्मद हम्मास बिन मोहम्मद हबीब, जो आपके सामने पारा 27 सूरह मुज़म्मिल की कुछ आयतें तिलावत कर रहे हैं।